जंग बंदी का ये अमल बहुत खुशाइंद है मशरक़ वस्ती के लिए, ख़ुद अमेरिका के लिए और इसराइल और ईरान के लिए। लेकिन बैनुल-अक़वामी बरादरी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। उसकी वजह यह है कि ये एक किस्म की जौहरी जंग थी, और अगर ये जारी रहती तो इसकी तबाहकारियाँ पूरे के पूरे खत्े को और पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लेती। तो मैं समझता हूँ कि बरवक्त फ़ैसला हुआ, अगरचे जो है ये जंग होनी ही नहीं चाहिए थी। इसराइल ने एक जारहाना हमला किया था, ईरान ने अपना दिफा किया, और उसके बाद ईरान ने अपनी जहानत और हिकमत अमली का मुजाहरा किया। जो आखिरी उसने इक़दाम किए थे उसमें स्टेट्समैनशिप झलकती थी। एक तो ये है कि जो उन्होंने ये फ़ैसला किया कि आबना हरमूज़ को मसदूद किया जाए, लेकिन उसे बंद नहीं किया। दूसरा ये कि जब कतर में अमरीकी अड्डे के ऊपर हमला किया तो उन्हें पहले से मुतनब्बे कर दिया ताकि किसी किस्म की वहाँ हलाकतें ना हों। तो और इससे अमेरिका के ऊपर दबाव बढ़ गया। उनको एक पैगाम मिला कि अमेरिका ने जो ईरान की जौहरी तनसीबात के ऊपर हमले किए थे, उसके जवाब में ईरान जो है उनके 19 अड्डों के ऊपर जो मशरक़ वस्ती में हैं और ख़लीजी रियासतों में हैं उन पर हमले कर सकता है। ईरान ने अपनी इस्तेदाद का मुजाहरा किया। और फिर जो सदर ट्रंप, जिनके बारे में पेशगोई करना बहुत मुश्किल है, लेकिन वो भी उनके पाँव दो किश्तियों में थे। एक तरफ जो है वो सफारतकारी कर रहे थे, दूसरी तरफ वो इसराइल के साथ जंग में शरीक हो गए थे। लेकिन बिलाखिर सफारतकारी भारी रही और उन्होंने जंग बंद करवा दी। तो इस सिलसिले में मैं समझता हूँ कि तमाम फरीक़ैन ने जंग बंदी में किरदार अदा किया है। लेकिन ईरान का किरदार कलीदी था, क्योंकि वो शुरू से कह रहा था कि हम तो मुज़ाकरात की मेज़ पे थे, और इसराइल ने बग़ैर किसी जवाज़ के वो जंग शुरू कर दी। और वो कह रहे थे कि अगर इसराइल अपनी बमबारी रोक दे, अपने हमले रोक दे, तो वो फिर दोबारा गुफ्त शुनीद के लिए तैयार हैं। अगरचे उन्होंने कहा कि गुफ्त शुनीद बेमानी है, क्योंकि उनसे जो मुतालबात किए जा रहे हैं जौहरी अफसूदगी के हवाले से या उसके अलावा मिसाइल के निज़ाम के हवाले से, वो उनके लिए नाकाबिल कबूल हैं। अच्छा मसूद साहब, अब ये उम्मीद की जा सकती है कि ये अमन जो है वो देर पा रहेगा, फरीक़ैन तहम्मुल का मुज़ाहरा करेंगे, और अगर इसराइल का माजी देखा जाए तो इसराइल दोबारा कोई जारियत नहीं करेगा? उनके इख्तलाफात अपनी जगह पर मौजूद हैं। अगरचे इसराइल ने दावा किया है कि उसने 3 जगहों के ऊपर, यानी फर्दो, इस्फहान और नतन्स के ऊपर जो हमले किए हैं, और फिर अमेरिका ने बंकर बस्टर इस्तेमाल किए हैं, तो ईरान की जौहरी सलाहियत ख़त्म हो चुकी है या 2-3 साल पीछे धकेल दी गई है। लेकिन जो है ईरान की तरफ से जो बयानात आए हैं, उन्होंने कहा कि उन्होंने इन तनसीबात बिलखसूस फ़र्दों से अपने यूरेनियम, इनरिच्ड यूरेनियम के ज़खायर मुंतकिल कर दिए थी। सेंट्रीफ्यूजेस भी उन्होंने बचा ली थी। और कुछ इस किस्म के इशारे मिल रहे हैं कि उन्होंने ये इक़दामात मार्च में किए थे, क्योंकि उन्हें ये ख़तरा था कि इसराइल हमला करेगा। तो अभी ये है कि जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी आके यहाँ देखेगी कि क्या तबाहकारी हुई है, उसे ताबकारी जो रिलीज़ हुई है या नहीं रिलीज़ हुई है। और दूसरी ये है कि ईरान का कुछ ये एतमाद लगता है कि उनके पास अभी भी इस्तेदाद मौजूद है, क्योंकि जो IAEA के आदाद शुमार थे उसके मुताबिक उन्होंने यूरेनियम की 60% तक अफसूदगी की हुई थी। ख़तरा ये था कि उसे 90% पर ले जाएंगे और जौहरी हथियार बना सकेंगे। तो इसराइल और ईरान के इख्तलाफात अपनी जगह पे कायम हैं। आपका ये सवाल ये है कि क्या ये देरपा साबित होगी? मेरा ख्याल है कि जो क़ुव्वतें इस वक्त मुतहर्रिक हुई हैं, उसमें रूस है, कतर है, सऊदी अरब है, उसके बाद अमेरिका ख़ुद, इनको मिल के इस बात को यकीनी बनाना चाहिए कि ये जंगबंदी देरपा हो, ताकि पूरे का पूरा ख़ित्ता और बैनुल-अक़वामी बरादरी एक बड़े आलमी बहरान से बच जाए। क्योंकि इस जंग के बारे में ये ख़तरा था, क़यास आराई थी कि ये अगर इसी रफ्तार से बढ़ती रही तो ये तीसरी जंग अज़ीम का आगाज़ होगा। सर ये फरमाइएगा, जिस तरह ईरान ने ये जंग 12 दिन लड़ी और सरेंडर नहीं किया, इस सब को देखते हुए आपको क्या लगता है कि अब जब जंग बंदी के बाद मुज़ाकरात की टेबल पर फरीक़ैन बैठेंगे तो ईरान का मौक़िफ़ कितना तगड़ा होगा? देखिए, इस वक्त ईरान के पास मुतनव्वे किस्म के ऑप्शंस मौजूद हैं। पहला तो ये है कि वो इस वक्त जो है एक स्ट्रॉन्गर पोजीशन में है, यानी ये जब हमलों से पहले ये मुज़ाकरात कर रहा था और अमेरिका की शराइत मान रहा था। अमेरिका शायद ये कह रहा था कि आप अपनी जौहरी अफसूदगी उसे सिफर कर दें। ईरान जो इत्तलात के मुताबिक 4% के लिए तैयार था जौहरी तवानाई के लिए, और जो तिब्बी सहूलतें या मेडिकल
ریسرچ جو ہے اس کے لیے 20% کی افسودگی کے لیے تیار تھا. باقی یہ ہے کہ جو 2015 کا معاہدہ تھا JCPOA، اس کے مطابق جو ہے وہ افسودگی کو، خاص طور سے جو میڈیم انرچڈ یورینیم تھا اس کو صفر کرنے کے لیے تیار تھا، اور جو لو انرچڈ یورینیم تھا اس کو جو ہے وہ 98% تک کم کرنے کے لیے تیار تھا. بہر صورت ایز اے ممبر اینڈ ایز اے سگنیٹری ٹو نیوکلیئر نان پرولیفریشن ٹریٹی، اس کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ توانائی کے لیے اور طبی سہولتوں کے لیے افسودگی کا حق برقرار رکھے اور اسے استعمال کرتا رہے. تو دوسرا جو ہے، جو کل جو انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کا وینا میں اجلاس ہوا تھا، تو وہاں ایک چیز جو ابھر کر سامنے آئی وہ یہ تھی کہ ایران نے ابھی جوہری ہتھیار حاصل نہیں کیے، اس کے بارے میں شک و شبہ ہے، لیکن اسے اس تنظیم یعنی IAEA کی طرف سے یا نیوکلیئر نان پرولیفریشن ٹریٹی کے ارکان کی طرف سے کسی قسم کی کوئی حفاظت نہیں ملی، یعنی اس کے حق کا دفاع نہیں کیا گیا. تو وہاں صرف ایران جو ہے اس کے بارے میں قیاس آرائی ہو رہی تھی، اور شاید یہ بھی ایک عنصر ہوا جس وجہ سے جنگ بندی بہت جلدی سے نافذ کی گئی، وہ یہ ہے کہ ایران NPT سے ہی خارج ہو جائے. وہ اپنے فیصلہ کیسے، جیسے شمالی کوریا نے کیا تھا کہ میں اب اس معاہدے کا حصہ نہیں ہوں. اور دوسرا یہ کہ دوسرے ملک جو ہیں NPT کے، وہ بھی یہ سوچ رہے ہوں گے کہ اگر ایران کے ساتھ یہ سلوک ہو سکتا ہے تو پھر جو ہے وہ بھی محفوظ نہیں ہے، اور ان جو یہ معاہدہ کیا ہوا ہے صرف جوہری توانائی تک جو محدود ہے، جوہری ہتھیاروں سے مبرہ ہے، تو ان کو بھی اس معاہدے میں رہنا چاہیے یا نہیں. اس وقت جو ایک ملک جس نے جو NPT سے نکل گیا تھا وہ محفوظ ہے، وہ ہے شمالی کوریا. جبکہ لیبیا نے جب ہتھیار ڈالے تو وہ تباہ و برباد ہو گیا. یوکرین جو ہے اس کے اوپر روس حملہ آور اس وجہ سے ہوا کہ اس کے پاس نیوکلیئر اسلحہ نہیں تھا، اگرچہ جب سوویت یونین کا شیرازہ بکھرا تھا تو اس وقت بہت بڑے ذخائر نیوکلیئر وار ہیڈز کے اور میسائلز کے یوکرین کے اندر موجود تھے، لیکن انہوں نے گڈ ول کے طور پر اور اس کے بعد جو ہے ہائی ڈپلومیسی کے تحت یہ سارے کے سارے ذخائر جو ہے وہ ختم کر دیے تھے. تو یہ ایک سبق آموز جنگ ہے. ہمیں خاص طور سے اہل پاکستان کو، پاکستان کی حکومت کو، پاکستان کی عسکری قیادت کو اس کا بغور مشاہدہ کرنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ ہمیں کیسے ایک مستقبل میں کسی جنگ کے لیے تیار ہونا چاہیے. میں اس جنگ کے بارے میں ہندوستان کو دیکھ رہا ہوں مد مقابل، جس کو جو گزشتہ میں جنگ ہوئی تھی اس میں اسرائیل کی حمایت حاصل تھی. اچھا مسعود صاحب، ایک اور اہم نقطہ، اس میں کوئی شک نہیں کہ قطر نے ثالثی کا کردار ادا کیا، امریکہ کی کاوشیں جنگ بندی میں، لیکن دو اہم دھمکیاں ایران کی جانب سے، ایک NPT سے نکلنا اور دوسرا آبنائے ہرموز کو بند کرنا، یہ دو جو دھمکیاں تھیں ان کا کس حد تک کردار رہا اس جنگ بندی میں؟ ویسے اگر آپ ریکارڈ دیکھیں تو ایران نے اعلانیہ یہ نہیں کہا کہ میں NPT سے خارج ہو رہا ہوں، لیکن اس سلسلے میں قیاس آرائی شروع ہو رہی تھی اور جو غیر سرکاری ذرائع نے اس کی طرف اشارے کیے تھے. دوسرا یہ ہے کہ یعنی یہ تو کہا تھا کہ ایران کے جو سرکاری ترجمان ہیں کہ بھئی اس NPT میں رہنے کا فائدہ کیا ہے، تو یہ سوال انہوں نے ضرور اٹھائے، لیکن انہوں نے کوئی اعلان نہیں کیا تھا. دوسرا جو ہے یہ اس ایران کی بہت سوچی سمجھی چال تھی اور جنگی چال تھی کہ انہوں نے پارلیمنٹ سے منظور کروایا کہ وہ آبنائے ہرمز کو بند کر سکتے ہیں، اسے بند نہیں کیا.